बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन किराम। आज की वीडियो में आपको कसरत रिस्क और ज़्यादती रिस्क वाले आमाल बताए जाएंगे कि कौन से ऐसे आमाल और काम हैं कि जिनको अपनाने और इख्तियार करने से इंसान के रिस्क में बेपनाह इजाफा और बरकत होती है। पहला काम, तौबा और इस्तिग़फ़ार करना। कुरान करीम में कई मकामात पर तौबा और इस्तिग़फ़ार के ज़रिए रिस्क में बरकत और दौलत में फरावानी का जिक्र है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इरशाद फरमाया, जो शख्स बकसरत इस्तिग़फ़ार करता है अल्लाह ताला उसे हर गम से नजात देते हैं और हर तंगी से कुशादगी इनायत फरमाते हैं और ऐसी राहों से रिस्क अता फरमाते हैं जिसका उसके वहमो गुमान में ख्याल तक नहीं होता। इसलिए जो शख्स भी तौबा और इस्तिग़फ़ार करता रहता है, अपने गुनाहों की मुआफ़ी अल्लाह से मांगता रहता है, तो उसके रिस्क और माल में इजाफ़ा होता है। दूसरा काम, हस्बे तौफ़ीक सदका और खैरात करना। कसरत रिस्क के असबाब में से एक सबब हस्बे तौफ़ीक और हस्बे हैसियत सदका और खैरात करना भी है। कुरान करीम में अल्लाह ताला का इरशाद है जिसका मफ़हूम है, और जो कुछ तुम खर्च करोगे उसका अजर उसके पीछे आएगा और अल्लाह ताला बेहतरीन रिस्क देने वाला है। इसलिए जो इंसान भी अल्लाह की राह में खर्च करता है तो अल्लाह ताला उसे बढ़ा चढ़ा कर देते हैं। एक मकाम पर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है, ए इब्ने आदम खर्च कर, मैं तेरे ऊपर खर्च करूँगा। इसलिए जो इंसान भी अल्लाह की राह में खर्च करता है तो अल्लाह ताला उस पर खर्च करते हैं, यानी अल्लाह ताला उसे माल व दौलत और रिस्क से नवाजते हैं। तीसरा काम, पाक दामनी के लिए शादी करना। कसरत रिस्क के असबाब में से एक बहुत ही अहम सबब वो है पाक दामनी के लिए शादी करना। अल्लाह पाक ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया है, तुम में से जो मर्द व औरत बेनिकाह हों उनका निकाह कर दो और अपने नेक ग़ुलाम और लौंडियों का भी निकाह कर दो। अगर वो मुफलिस भी हों यानी तंगदस्त हों, गरीब हों, तो अल्लाह ताला उन्हें अपने फ़ज़ल से गनी बना देगा। गनी का मतलब होता है कि अल्लाह ताला उन्हें मालदार बना देगा। इसलिए गुर्बत और तंगदस्ती निकाह में माने नहीं होनी चाहिए। मुमकिन है निकाह के बाद अल्लाह ताला उनकी तंगदस्ती, मुफलसी और गरीबी को अपने फ़ज़ल से वुसअत और फ़राखी में बदल दे। एक हदीस में रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 3 लोगों की अल्लाह ताला ज़रूर मदद फरमाते हैं। उनमें एक शख्स वो भी है जो अपने दामन को पाक रखने के लिए निकाह कर लेता है। तो जब इंसान अपने दामन को पाक रखने के लिए निकाह करेगा तो अल्लाह ताला उस इंसान की ज़रूर मदद फरमाएंगे, और जब अल्लाह पाक मदद फरमाते हैं अपने बंदे की तो वो बंदा किसी का मोहताज नहीं रहता। चौथा काम, अल्लाह ताला की ज़ात पर तवक्कुल करना। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है, जो अल्लाह पर भरोसा करेगा तो अल्लाह ताला उसके लिए काफ़ी हो जाएंगे। इस आयत में अल्लाह पाक ने ये इरशाद फरमाया है कि जो शख्स भी अल्लाह पर भरोसा करता है, तवक्कुल करता है, तो अल्लाह ताला उसके लिए काफ़ी हो जाते हैं, यानी अल्लाह पाक उसके हर काम में उसके लिए काफ़ी हो जाएंगे। और जब अल्लाह ताला अपने बंदे की किफ़ायत करेंगे तो वो बंदा कभी किसी का मोहताज नहीं रहेगा। हज़रत उमर इब्ने ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर तुम हुस्न व खूबी के साथ अल्लाह पर तवक्कुल करो तो तुम्हें इस तरह रिस्क दिया जाएगा जिस तरह परिंदों को रिस्क दिया जाता है। वो सुबह के वक्त खाली पेट जाते हैं और शाम के वक्त पेट भरकर लौटते हैं। तवक्कुल का हरगिज़ ये मतलब नहीं होता कि इंसान अल्लाह पर भरोसा करके ख़ुद घर बैठ जाए और ये समझे कि अब मुझे रिस्क मिलेगा। ऐसा नहीं है। इंसान को तमाम कोशिशें नहीं छोड़नी चाहिए, कमाई के रास्ते नहीं तर्क करने चाहिए, बल्कि उनको इख्तियार करना चाहिए। परिंदों की मिसाल रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी वजह से दी है कि वो अल्लाह पर तवक्कुल तो रखते हैं, लेकिन सुबह सवेरे वो अपना घोंसला छोड़कर रिस्क की तलाश में निकलते हैं, और यही उनकी कोशिश होती है। इसलिए इंसान को भी ये बात समझनी चाहिए कि तवक्कुल अल्लाह के साथ वो रिस्क को कमाने की कोशिश में लगा रहे। पांचवा काम, तकवा इख्तियार करना। तकवा भी उन कामों में से है कि जिनकी वजह से रिस्क में बरकत होती है। कुरान करीम में भी अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है, जो अल्लाह से डरेगा अल्लाह ताला उसके लिए राह निकाल देंगे और उसको वहाँ से रिस्क देंगे जहाँ से उसका वहमो गुमान भी नहीं होगा। इसलिए इंसान अल्लाह का खौफ रखते हुए गुनाहों को छोड़ दे और नेकी के कामों को करने वाला बन जाए
تو اس کو وہاں سے رزق ملے گا جہاں سے اس کا وہم و گمان بھی نہیں ہوگا۔ چھٹا کام، شکر کرنا۔ رزق میں زیادتی کے کاموں میں سے ایک کام اللہ تعالیٰ کی حمد و تعریف اور اس کا شکر بجا لانا بھی ہے، کیونکہ اس سے بھی رزق میں کشادگی اور برکت ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا، جس کا ترجمہ ہے، اگر تم شکر ادا کرو گے تو میں تمہیں اور زیادہ دوں گا، اور اگر ناشکری کرو گے تو میرا عذاب بہت سخت ہے۔ اس آیت سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ شکر کرنے سے نعمت اور رزق میں اضافہ ہوتا ہے۔ شکر کیسے کیا جاتا ہے؟ شکر زبان سے بھی کیا جاتا ہے، اعمال سے بھی کیا جاتا ہے۔ شکر کا ایک بہترین طریقہ یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو کچھ نعمتیں انسان کو دی ہیں ان کا استعمال اسلامی طریقے سے کیا جائے۔ ساتواں کام، صلہ رحمی کرنا۔ صلہ رحمی کہتے ہیں کہ رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کیا جائے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضور کریم نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جسے وسعت رزق یعنی رزق میں کشادگی اور لمبی عمر کی خواہش ہو تو اسے چاہیے کہ وہ رشتہ داروں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرے۔ رشتہ داروں سے حسن سلوک کا مفہوم یہ ہے کہ حسب گنجائش رشتہ داروں کے ساتھ خیر خواہی کی جائے اور بھلائی کا معاملہ کیا جائے، اور اگر کچھ غریب رشتہ دار موجود ہوں تو ان کی مدد کی جائے، اور اپنے تمام رشتہ داروں کو شرور اور فتنوں سے محفوظ رکھا جائے۔ تو جب انسان یہ سب کام اپنے رشتہ داروں کے ساتھ کرنے والا بن جاتا ہے، یعنی ان کے ساتھ حسن سلوک اور اچھا برتاؤ کرنے والا بن جاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں اضافہ کرتے ہیں۔ آٹھواں کام، صبح سویرے رزق کی تلاش میں نکلنا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کا مفہوم ہے، رزق کی تلاش اور حلال کمائی کے لیے صبح سویرے ہی چلے جایا کرو، کیونکہ اس وقت کاموں میں برکت اور کشادگی ہوتی ہے۔ یعنی صبح سویرے حلال کمائی کرنے سے رزق میں برکت پیدا ہوتی ہے، اور حضور کریم نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے لیے صبح کے وقت میں برکت کی دعا فرمائی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا میں یہ فرمایا، اے اللہ میری امت کے صبح کے وقت میں برکت عطا فرما۔ تو اس لیے جو لوگ بھی یہ شکایت کرتے ہیں کہ ہم کام تو کرتے ہیں لیکن ہمارے کاروبار میں برکت نہیں ہے، تو وہ صبح سویرے اپنے کاروبار اپنے کام کے لیے نکلا کریں، تو انشاءاللہ ان کے کاروبار ان کی کمائی میں برکت ہوگی۔ نوواں کام، گناہوں کو چھوڑ دینا۔ گناہوں کا انسان کی زندگی پر بہت برا اثر پڑتا ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما نے نیکیوں اور گناہوں کے بارے میں فرمایا ہے کہ گناہوں کا اثر انسان کے ظاہر اور باطن پر ہوتا ہے، اور فرمایا، نیکی سے دل میں نور، چہرے پر خوبصورتی، بدن میں قوت، رزق میں وسعت اور مخلوق کے دلوں میں محبت پیدا ہوتی ہے، اور گناہوں سے دل میں تاریکی، چہرے پر بدصورتی، بدن میں کمزوری، رزق میں تنگی اور دلوں میں نفرت پیدا ہوتی ہے۔ اس لیے انسان اگر یہ جانتا ہے کہ وہ کوئی گناہ اپنی زندگی میں کر رہا ہے تو اس گناہ کو چھوڑ دے، کیونکہ اس گناہ کی نحوست ایسی ہے کہ اس کے رزق میں تنگی آ جائے گی۔ جیسے ہی وہ اس گناہ کو چھوڑے گا اور اس کی جگہ کوئی نیکی کا کام کرنا شروع کر دے گا تو انشاءاللہ اس کے رزق میں وسعت اور برکت پیدا ہوگی۔ 10واں کام، لگاتار حج و عمرہ کرنا۔ کثرت رزق کے اسباب میں سے ایک سبب لگاتار حج و عمرہ کرنا بھی ہے۔ جو شخص صاحب استطاعت ہو، یعنی مال و دولت والا ہو، جو حج و عمرہ آسانی کے ساتھ کر سکتا ہو، تو اس کو چاہیے کہ لگاتار حج و عمرہ کرتا رہے۔ جو شخص لگاتار حج و عمرہ کرتا رہتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے رزق کے دروازے کھول دیتے ہیں اور اس کے رزق میں برکت عطا فرماتے ہیں۔ تو یہ ہیں وہ 10 کام جن کے کرنے اور اپنانے سے انسان کے رزق میں اضافہ ہوتا ہے۔ رزق کہتے کسے ہیں؟ رزق کا مطلب کیا ہے؟ ہمارے ہاں رزق کو پیسہ یا کھانے پینے کی اشیاء ہی سمجھا جاتا ہے، جبکہ ایسا نہیں ہے۔ رزق کہتے ہیں عطا کو، یعنی ہر وہ نعمت جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا کی گئی ہے وہ رزق کہلاتی ہے۔ جیسے وقت ہے، دولت ہے، کھانے پینے کی اشیاء ہیں، اولاد ہے، عزت ہے، طاقت ہے، اور طرح طرح کی جو نعمتیں جس سے انسان فائدہ اٹھا سکتا ہو وہ سب رزق میں شامل ہوتی ہیں۔ تو اس لیے جو انسان بھی ان 10 کاموں کو یا ان میں سے چند کاموں کو کرنے والا بن جائے گا تو اس کی ان تمام نعمتوں میں برکت پیدا ہوگی اور اضافہ ہوگا۔